आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी अगली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, मैं आज जिस मौजू के बारे में आपसे गुफ्तगू करूँगी वो मौजू मेरी माँ बहनों के बारे में है और बहुत नाजुक मौजू है। मौजू है बेऔलादी। जिन ख़वातीन के औलाद नहीं होती है उन ख़वातीन की इस्लाम में क्या इज़्ज़त है, उन ख़वातीन को क्या मुकाम देते हैं घर वाले, ससुराल वाले, उन ख़वातीन के क्या मसाइल होते हैं, वो किन तकलीफ़ और परेशानियों का सामना करती हैं, उनकी ज़िंदगी किस तरह से गुज़रती है और इस्लाम में इस बारे में हमें क्या हुक्म दिया गया है और सबसे ज़्यादा कि शौहर के क्या हकूक़ हैं इस बारे में। तो हम इस बारे में आज तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, औलाद अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। खुशनसीब हैं वो लोग जिनको अल्लाह पाक औलाद देता है और बेटियां और बेटे दोनों अता फरमाता है। कुरान मजीद में अल्लाह पाक का इरशाद है कि मैं जिसको चाहूँ बेटे अता करता हूँ, जिसको चाहूँ बेटियां अता करता हूँ, जिसको चाहूँ दोनों अता करता हूँ और जिसको चाहूँ मैं कुछ नहीं देता। ये उसकी हिकमत है कि वो किसको क्या देना चाहता है, किसके लिए क्या बेहतर है, इससे अल्लाह पाक के सिवा कोई नहीं जानता। एक तो हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, लेकिन औलाद इस तरह की नेमत है कि इंसान बावजूद कोशिश के भी इस पर सब्र नहीं कर सकता। ख़ासकर औरत जो है वो औलाद के बगैर ख़ुद को नामुकम्मल तसव्वुर करती है और इसका एहसास उसे दिलाया भी जाता है। यानी कि उसके घर वालों से लेकर बाज़-औक़ात शौहर तक तमाम लोग उसको ताने देते हैं, उस पर मुख्तलिफ़ तरह की बातें की जाती हैं, उसकी नस्वानियत पर बातें की जाती हैं। उसको ये ताने दिए जाते हैं कि वो औलाद के काबिल नहीं है, वो माँ नहीं बन सकती, उसमें फ़लाँ बीमारियां हैं, वो बांझ है। इस तरह की बहुत सी बातें जो हैं वो औरत को सुननी पड़ती हैं। लेकिन नाज़रीन, क्या हम इस कदर अब भी जाहिल हैं? जाहिलियत का ज़माना तो गुज़र चुका है, लेकिन हमारे लोगों में आज तक वो जाहिलियत बरकरार है, बल्कि उसमें मुख्तलिफ़ तरह के और तरीके भी शामिल हो गए हैं। शादी के बाद औरत के साथ सबका रवैया जो है वो उस वक़्त चेंज होना शुरू होता है जब शादी के चंद माह बाद ही ससुराल वालों को, सास को, सबको ये आस होती है कि अब ये उम्मीद से होगी और हमारे बेटे की नस्ल जो है वो शुरू होगी। और इसका एहसास अगर शौहर ना भी करे तो उसके घर वाले, बहन भाई और ख़ासकर माँ जो है वो ये किरदार निभाती है कि अपने बेटे को ये एहसास दिलाया जाता है कि तुम्हारे घर औलाद होनी चाहिए, नहीं हो रही, इतने माह या इतने साल गुजर गए हैं, तुम्हारी बीवी में कोई मसला है, कोई तकलीफ़ है, उसको कोई कमी है उसमें, वो माँ नहीं बन सकती, इसका इलाज करवाओ, नहीं तो फिर उसे तलाक देकर दूसरी शादी कर लो। एक तो हम लोगों के पास अल्लाह पाक ने जो ऑप्शन हमें तलाक का दे दिया है, ये हम हमेशा गलत जगह पर इस्तेमाल करते हैं। तलाक का ऑप्शन जो है वो अल्लाह पाक ने किसी और मकसद के लिए रखा था, लेकिन हम जाहिल लोग उसे किसी और मकसद के लिए बल्कि बहुत से मकासद के लिए इस्तेमाल करने लगे हैं। यही वजह है कि वहाँ जहाँ हम तलाक का ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर और मसाइल जन्म लेते हैं, बजाय इसके वो मसाइल ख़त्म हो जाएं और इसके साथ बहुत सी ज़िंदगियाँ जो हैं वो ख़राब हो जाती हैं। सबसे पहले जिस बात पर अमल किया जाता है वो इलाज है। ये तशख़ीस किए बगैर कि नुक्स किस में हैं, फ़ाल्ट किस में हैं, कौन औलाद पैदा करने के काबिल नहीं है। आज के दौर में 100% में से तकरीबन 70% मर्द जो हैं वो औलाद के काबिल नहीं होते। इसकी बेसिकली वजह जो है उसके बारे में भी हम डिटेल से किसी दिन बात करेंगे, लेकिन इसकी बेसिक वजह जो है वो यही है कि आजकल में जो बुराइयां फैल रही हैं मर्दों में ज़्यादा, उस वजह से, उन बुराइयों की वजह से
اور उन बुरे कामों की वजह से शादी से पहले ही वो औलाद पैदा करने के काबिल नहीं रहते, और जब बाद में शादी होती है तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि जब औलाद नहीं होती तो बात हमेशा औरत पर आती है। उसको मुख्तलिफ़ तरह की अद्वियात इस्तेमाल करवाई जाने लगती हैं, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात औरतों का जो फ़िगर है वो भी ख़राब हो जाता है, और बजाय इसके कुछ अच्छा होने के वो मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाती हैं। औरत जहाँ पर मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाती है, वहाँ पर ज़हनी करब में मुब्तला रहती है, जिस वजह से उसका बस नहीं चलता है कि वो किस तरह से क्या करे कि उसके औलाद पैदा हो जाए और उसको इन तानों से जो उसको ससुराल में मिलते हैं, शौहर से मिलते हैं, लोगों से मिलते हैं, वो इनसे छुटकारा हासिल कर सके। जब दवाइयों से कोई असर नहीं होता तो फिर औरत का दूसरा कदम होता है पीरों फ़कीरों के पास जाना, तावीज़ गंडे करवाना, मुख्तलिफ़ तरह के दम दरूद करवाना। यहाँ पर आकर इंसान जो है वो इस कदर अपने ईमान में कमज़ोर और कच्चा हो जाता है कि बाज़ औक़ात औरतें औलाद के हसूल के लिए इंतहाई बुरे से बुरा अमल जो है वो भी करने पर तैयार हो जाती हैं। इन अवामिल में औरतों का मुख्तलिफ़ तरह के तवीज़ करवाना, मुख्तलिफ़ तरह के इस तरह के तवीज़ भी करवाना कि जो शरीयत के ख़िलाफ़ तो हैं ही, लेकिन वो इंसानियत से गिरी हुई चीज़ें भी हैं। इस तरह के तवीज़, धागे और दम दरूद भी करवाती हैं कि जिनमें अक्सर मुर्दों का इस्तेमाल, खून का इस्तेमाल, जानवरों की हड्डियों का इस्तेमाल, और इसके अलावा कब्रिस्तानों में जाना और वहाँ चिल्ले काटना तक जो है वो किया जाता है। लेकिन हमारे माशरे में जो बुराई तेज़ी से फैल रही है और जो इन तमाम चीज़ों की बुनियाद बन चुकी है, इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा ख़तरनाक है, वो है औरतें इस तरह के पीरों के पास चली जाती हैं कि जो पहले कलमे पढ़ना नहीं जानते, पहले कलमे का मतलब भी नहीं जानते। उनको ये नहीं पता कि किस नमाज में कितनी रकात हैं, उनको नमाज तक नहीं आती, लेकिन वो पीर बनकर बैठे होते हैं और वो औरतों के साथ बहुत बुरे बुरे फेल भी करते हैं। औलाद के हसूल के लिए औरतें जो हैं, जहाँ पर जाहलियत ज़्यादा हो, यानी कि वो औरतें जो तो ना दुनिया की तालीम जानती हैं और ना कुरान की तालीम जानती हैं, जो लोग बिल्कुल अंधे हैं अपने दिल की आँखों से, वो लोग ऐसे पीरों के पास औरतें वो जाती हैं और वहाँ पर जो फाहशी, बेहयाई और ज़ना होता है, वो बात जो लोग दूसरे कहना शुरू करते हैं, घर वाले, शौहर, उससे औरत जो है वो कितनी हदें जो हैं वो क्रॉस कर जाती है, जिसमें वो हदें भी हैं जो अल्लाह पाक की मुकर्रर करदा हैं, और वो उसे औलाद के हसूल के लिए फलांगने से दरेग नहीं करती। वो अपनी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल करती है, ना अपनी इज़्ज़त का ख्याल करती है, और वो बेदरक वो काम करती है अल्लाह पाक की नज़र में वो गुनाह कबीरा होते हैं। लेकिन अफसोस से कहना पड़ा है कि ऐसे लोगों की कमी नहीं है। हज़ारों औरतें इस तरह की देखने में मिलती हैं कि जो पीरों फ़कीरों के दरबारों के, उनके आस्थानों के चक्कर काटती हैं और औलाद के हसूल के लिए हर जायज़ नाजायज़ काम करती हैं। इन पीरों फ़कीरों पर पैसे लुटाती हैं, घर से जेवरात लेकर आती हैं, और वो नापसंदीदा अमल भी किए जाते हैं जो कि इंसान सुने तो उसकी अकल जो है वो दंग रह जाती है। औलाद इस तरह का हसूल है, औलाद इस तरह की नेमत है कि उसके लिए औरत हर वो काम कर जाती है जो कि शरीयत बिल्कुल इजाज़त नहीं देती। औरत इन रास्तों पर कब चलती है? औरत इन रास्तों पर तब चलती है जब उससे शौहर और दूसरे घर वाले जो हैं वो इस हद तक ले आते हैं ताने देकर, तो फिर औरत के पास और कोई रास्ता नहीं बचता। हमारा ईमान जो है वो इतना कच्चा है क्योंकि हम ना तो नमाज को ठीक से अदा करते हैं, ना अल्लाह के किसी अहकामात पर ठीक से अमल करते हैं, तो फिर हमारे ईमानों की मजबूती भी कहाँ है? जिसकी वजह से जब हमें इस दुनिया की इस तरह की कोई बीमारी, कोई परेशानी मिलती है तो हम उसको ख़त्म करने के लिए आखिरी हदों तक चले जाते हैं। वहाँ पर हम ये नहीं देखते कि अल्लाह पाक की ये हदें हैं और इसे हम अगर क्रॉस करेंगे
تو ہمیں پھر وہاں سے ہدایت کہاں سے ملے گی، ہمیں وہاں سے وہ نعمت کہاں سے ملے گی۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، میرے آج کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عورت ہی قصوروار نہیں ہے بے اولادی میں۔ آج کل مردوں میں یہ بیماری عام ہے، بانجھ پن کا مرض جو ہے وہ مردوں میں بھی ہے۔ سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جب اولاد نہیں ہے تو میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ 5 وقت کی نماز جو ہے وہ باقاعدگی سے ادا کریں، باوضو رہیں، اللہ پاک سے سجدے میں رو کر گڑ گڑا کر اس سے دعا مانگے، کیونکہ ہم نماز میں یہی پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی کہ ہم اس کی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے مدد مانگیں۔ اسی سے مدد مانگنا ہر وہ عمل ہے، ہر وہ نعمت ہے اس سے مانگنا جو کہ انسانوں کے بس کی بات نہیں ہے۔ اب لوگوں نے اس میں مختلف طرح کی باتیں شامل کر لی ہیں کہ یہ پیر فقیر جو ہیں یہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ ہے۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ میرے سے علاوہ کوئی بھی آپ کو کچھ نہیں دے سکتا، نہ کوئی کسی چیز پر قادر ہے۔ اگر ہم کسی کی مدد لیتے ہیں کسی بھی کام میں تو وہ دنیاوی بات ہے، اس میں اختیار ہوتا ہے دوسرے بندے کا کہ ہم اس سے مدد لے سکتے ہیں، لیکن وہ چیزیں جو انسان کے اختیار میں نہیں ہیں، جس طرح سے زندگی ہے، تندرستی ہے، اولاد ہے، رزق ہے، یہ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ یہ اللہ پاک کے اختیار میں ہیں۔ ان کو ہم نہ تو کسی دوسرے سے کہہ کر خرید سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں، نہ ہم اللہ پاک سے وہ چھین سکتے ہیں، نہ ہم ان کو کسی دولت سے، پیسے سے خرید سکتے ہیں۔ یہ وہ نعمتیں ہیں جو ہم اللہ پاک سے رو کر گڑ گڑا کر مانگ سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے معاشرے میں آج کل یہ بات ماننی مرد کے لیے بہت مشکل ہے، وہ مرد ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے کہ ان میں بھی کوئی فالٹ ہو سکتا ہے۔ اور میں نے بہت سے جاہل گھرانے اس طرح کے دیکھے ہیں کہ جو سانسیں کہتی ہیں کہ مرد تو ہوتا ہی مرد ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہو سکتی، اس میں کوئی خرابی نہیں ہو سکتی، اگر اولاد نہیں ہے تو اس میں سراسر قصور جو ہے وہ عورت کا ہے، مرد کو تو ایسے ہی بدنام کر دیا گیا ہے، اور مرد کی طرف سے کوئی بانجھ پن نہیں ہوتا، کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ حالانکہ آج کے دور میں مرد جو ہیں وہ زیادہ اس مرض میں مبتلا ہیں۔ تو میرے بھائیوں، آپ عقل کریں، سمجھ کریں، آپ باشعور ہوں تو آپ جا کر اپنے ٹیسٹ کروائیں، بیوی کے ٹیسٹ کروائیں، اور اس کے مطابق آپ علاج کریں، اپنا کروائیں، اس کا کروائیں، جو بھی ٹیسٹ میں آپ کے آتا ہے آپ اس حساب سے چلیں۔ اس طرح سے بغیر کسی تشخیص کے جب آپ عورت کو ہی الزام دیے جائیں گے، اس کو تانے دیے جائیں گے، تو وہ ذہنی ٹینشن کی مریضہ بن جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کے ذہن میں جو کچھ چلتا ہے، جو کچھ وہ سوچتی ہے، اس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اس کا بس نہیں چلتا کہ وہ جائز ناجائز کسی بھی طریقے سے اولاد حاصل کر لے، اور اس لیے وہ طریقے اختیار کرتی ہے، ان غلط لوگوں کے ہاتھوں میں چلی جاتی ہے، وہ غلط کام وہ کرتی ہے کہ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے، اور وہ اپنی زندگی کو بجائے اس کے بنانے کے خراب کر لیتی ہے، اور اپنی آخرت کو بھی۔ صرف ہماری ان باتوں سے، ہمارے ان تانوں سے وہ کتنے بڑے گڑھے میں گرتی ہے، وہ کتنے بڑے کفر کرنے لگتی ہے، وہ کتنے بڑے شرک کرنے لگتی ہے، صرف جب ہم لوگ اس کو ذہنی طور پر ٹارچر کرتے ہیں تو پھر وہ اس طرح کے قدم اٹھاتی ہے۔ اور بعض اوقات عورت کا قصور بھی نہیں ہوتا، اور جب دیکھا جاتا ہے کہ کسی طرح سے کچھ نہیں ہو رہا تو پھر لوگ جو ہیں وہ طلاق دینے سے دریغ نہیں کرتے ہیں۔ حالانکہ چاہیے تو یہ کہ سب سے پہلے آپ ہر چیز کی تشخیص کریں اور اس کے بعد اللہ پر چھوڑ دیں، لیکن عورت کو پھر طلاق دے دی جاتی ہے، اور اس کو یہ الزام دے کے کہ یہ بچہ پیدا نہیں کر سکتی، اس کو ساری عمر کے لیے تانوں کی نظر کر دیا جاتا ہے۔ کسی کی بیٹی کے ساتھ یہ ظلم نہ کریں کہ جب آپ کو پتا ہے کہ آپ بچہ پیدا کرنے کے قابل نہیں ہیں، آپ میں یہ فالٹ ہے، تو آپ کسی کی زندگی خراب نہ کریں۔ خود کو شرمندگی سے بچانے کے لیے آپ اس کو دنیا کے تانوں پر چھوڑ دیتے ہیں۔ کیا آپ نے اللہ کو جواب نہیں دینا؟ اللہ کے سامنے آپ شرمندہ نہیں ہوں گے کہ آپ نے یہ کیا کیا تھا جانتے بوجھتے ہوئے بھی؟ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ میں کوئی مسئلہ ہے تو آپ اس کا علاج کروائیں، اور اگر وہ مرض لا علاج ہے تو پھر کسی کی بیٹی کی زندگی خراب نہ کریں، کیونکہ اس سے آپ کو اولاد تو نہیں ملے گی،
وہ عورت جو ہے وہ ذہنی طور پر آپ کے ساتھ مطمئن بھی نہیں ہوگی تو گھر بھی نہیں بچ سکتا اس طرح سے، لیکن کسی کی بیٹی کی زندگی تو خراب ہو جاتی ہے نا، اس پر اس طرح کا طلاق کا داغ لگ جاتا ہے، اور اس بات کا بھی کہ طلاق اس کو اس وجہ سے ہوئی کہ یہ بچہ پیدا نہیں کر سکتی تھی، اس کی اگلی زندگی میں بھی پرابلم بنتے ہیں۔ تو اس طرح کسی کی زندگی کے ساتھ مت کھیلیں، یہ تو ہماری حدیث بھی ہمیں کہتی ہے علاج کروانے کے لیے، تو اس میں تو کوئی مذاکرہ نہیں ہے۔ لیکن آپ جو یہ پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں اور غلط کام ہوتے ہیں، تو آپ کی غیرت کیا گوارا کرتی ہے کہ آپ کی بیویاں اٹھ کر کسی غیر مرد کے پاس بیٹھتی ہیں اور وہ غلط طریقے سے دم درود کرتے ہیں، ان کو غلط جگہ پر ہاتھ لگاتے ہیں اور ان کے ساتھ بعض اوقات زنات تک کرتے ہیں یہ لوگ۔ تو اللہ کا واسطہ ہے کہ نعمت اللہ پاک کی بہت بڑی ہے اولاد، لیکن اس کے لیے اپنے ایمان کو نہ بیچے، اس کے لیے اپنا ایمان خراب نہ کریں، اس کے لیے اپنی بیویوں کی عزت کو خراب نہ ہونے دیں۔ اللہ پاک جب آپ اس پر کامل یقین رکھیں گے تو وہ آپ کو عطا کرے گا۔ اگر اولاد آپ کی قسمت میں لکھی ہے تو وہ آپ کو ہر صورت ملے گی، اور اگر نہیں لکھی تو اس طرح کے برے کام کرنے سے بھی سوائے بدنامی کے، سوائے کفر و شرک کے، سوائے اپنی آخرت خراب کرنے کے آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ اپنی بیویوں کو مضبوط سہارے دو، ان کو اپنی طرف سے مطمئن کرو۔ اگر اولاد نہیں ہوتی تو عورت کو اس طرح تانوں کا نشانہ نہ بنائیں کہ وہ ذہنی مریضہ بن جائے اور وہ کام کرے جو اس کی اور شریعت کے دونوں کے خلاف ہوں۔ عورت عزت اور پردے کی چیز ہے، اس کو سنبھال کر رکھیں۔ ایک اولاد کی خاطر آپ اس طرح کے کام نہ کریں کہ آپ اپنی آخرت خراب کر لیں۔ تو میرے آج کہنے کا مقصد یہی تھا ان لوگوں کے لیے جو لوگ اس طرح کرتے ہیں، اور وہ عورتیں جو بیچاری مجبور ہو کر پھر غلط راستے پر چل پڑتی ہیں، تو وہ کتنی مجبور اور پریشان ہوتی ہیں، اس کا اندازہ ہم اس بات سے ضرور لگا سکتے ہیں کہ وہ بعض اوقات اس طرح کے پیروں کے چنگل میں پھنس جاتی ہیں جہاں پر وہ اپنی عزت جو سب سے قیمتی چیز ہے عورت کے پاس وہ بھی گوا بیٹھتی ہیں۔ اس طرح ان کی آنکھوں پر پٹی باندھی جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس طرح کے کفر و شرک سے بچائے، اللہ پاک ہمارے ایمان میں مضبوطی دے، اللہ پاک ہم سب کو اولاد جیسی نعمت سرفراز فرمائے، لیکن ہمیں اس کے ساتھ صبر اور شکر بھی دے، تاکہ اگر اللہ پاک ہمیں اولاد نہیں دے رہا تو ہمارے ایمان کو اتنی مضبوطی دے کہ ہم اس کی جو ہم پر یہ آزمائش ڈالتا ہے، اولاد نہ دے کر ہمیں آزماتا ہے، ہم اس آزمائش پر پورا اتر سکیں اور کسی گناہ میں نہ پھنسیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔